अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं शम्स तबरेज़ क़ासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। अमेरिका इस वक्त सरापा एहतजाज बना हुआ है। दुनिया का सुपर पावर मुल्क अमेरिका एक तरफ कोरोना वायरस से दो चार है और दुनिया में सबसे ज़्यादा मरीज़ वहाँ पाए जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा वहाँ मौत हुई है, यानी 1 लाख से ज़्यादा मौत हो चुकी है, 20 लाख से ज़्यादा वहाँ विक्टिम्स पाए गए हैं। तो दूसरी तरफ सियाह फामों ने यानी कालों ने पूरे मुल्क में नस्ल परस्ती के ख़िलाफ़ तहरीक छेड़ रखी है और इसकी आग दुनिया भर में फैल गई है। आज खबर दर खबर में हम इसी पर बात करेंगे कि वो अमेरिका जो पूरी दुनिया को ह्यूमन राइट्स और इंसानी हुकूक़ का सबक पढ़ाता है, वहाँ किस कदर इसकी पामाली हो रही है और कितने दिनों से इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है। क्या है अमेरिका में नस्ल परस्ती की तारीख़, और ये भी बात करेंगे कि दुनिया के किन मुल्कों में इस तरह का मामला पाया जाता है। भारत इस मामले में अमेरिका से आगे है, अमेरिका से पीछे है। दोनों मुल्कों में नस्ली बुनियाद पर बढ़ते जाने वाली असबियत और इम्तियाज़ के सिलसिले में आज हम खबर दर खबर में बातचीत करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि पूरा शो ज़रूर देखिएगा। आप देख रहे हैं खबर दर खबर शम्स तबरेज़ क़ासमी के साथ। अमेरिका की दरियाफ्त 1492 में हुई। उससे पहले भी अमेरिका मौजूद था लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। कोलंबस के ज़रिए जब अमेरिका दरियाफ्त हुआ तो फ्रांस और यूरोप के दीगर मुल्कों से लोगों ने वहां जाकर बसना शुरू किया और उसका पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया। वहाँ एक सुर्ख कौम पहले से आबाद थी, उसको इन लोगों ने ग़ुलाम बनाना शुरू कर दिया। उसी बीच अफ्रीका से तकरीबन 15 मिलियन लोग अमेरिका ग़ुलाम बनाकर लाए गए। 15वीं सदी से लेकर के 18वीं सदी तक ये सिलसिला जारी था। अफ्रीकी शहरी यानी अफ्रीका के काले ग़ुलाम बनाकर अमेरिका लाए जाते थे, उनको यहाँ बेचा जाता था और उनसे खेती का काम लिया जाता था, कंस्ट्रक्शन का काम लिया जाता था, यानी मज़दूर बनाकर रखा जाता था। उनकी हैसियत काम करने वाली मशीन की थी, एक जानवर की थी। इसके अलावा उन्हें कोई हक़ हासिल नहीं था। ये वो दौर था जब पूरी दुनिया में ग़ुलामी का ख़ात्मा हो चुका था, लेकिन अमेरिका में अभी भी ग़ुलामों की ख़रीदो फ़रोख्त का मामला जारी था। इसके ख़िलाफ़ दुनिया भर में आवाज़ उठी। ख़ुद वहाँ के कुछ अमेरिकी ग्रुप ने यानी सफ़ेद फामों ने भी इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई कि ग़ुलाम फ़रोशी का यह सिलसिला बंद होना चाहिए। चुनांचे एक आइनी तरमीम के ज़रिए 1865 में अमेरिका ने अपने यहाँ ग़ुलाम की ख़रीदो फ़रोख्त पर पाबंदी आयद कर दी। लेकिन इसके बावजूद अमेरिका में सियाह फामों को यानी कालों को कोई इंसानी हैसियत नहीं मिली, कोई हक़ नहीं मिला। वो ज़मीन के मालिक नहीं बन सकते थे, वो कोई जॉब नहीं कर सकते थे, वो किसी सरकारी पोस्ट पर नहीं पहुंच सकते थे। इतना फ़र्क था कि किसी पार्क में अगर कोई सफ़ेद फाम यानी गोरा घूम रहा है तो वहाँ काले को टहलने की इजाज़त नहीं थी, कालों को तालीम हासिल करने की इजाज़त नहीं थी। जिस स्कूल में गोरों के बच्चे पढ़ते थे वहाँ कालों के बच्चे नहीं पढ़ सकते थे। जिस रेस्टोरेंट और क्लब में सफ़ेद फाम यानी गोरे जाते थे वहाँ कालों को जाने का हक़ हासिल नहीं था, वो वहाँ जाकर खाना नहीं खा सकते थे। बसों में गोरों के लिए सीटें रिज़र्व होती थी और उन सीटों पर कालों को बैठने का हक़ हासिल नहीं था। वो सीट खाली रहे लेकिन इसके बावजूद काले को खड़े होकर जाना पड़ता था, वो बैठ नहीं सकते थे। अगर कोई गोरा आ गया और काला बैठा हुआ है तो उस काले के लिए ज़रूरी होता था कि वो खड़ा होकर सीट गोरे के लिए ऑफ़र कर दे। यानी ये नस्ली बदतरीन इम्तियाज़ अमेरिका में बढ़ता जा रहा था और इनकी कोई हैसियत नहीं थी। 1940 की दहाई में अमेरिका में एक मामला पेश आया और वहीं से एक तहरीक ने जन्म लिया। मामला यह था कि रवा पार्क में एक स्याह फाम लेडी बैठी हुई थी। वहाँ एक गोरा अमेरिकन आया, वो औरत वहाँ से उठी नहीं बल्कि कुर्सी पर बैठी रही। इस मामले की पादाश में उस स्याह फाम यानी काली औरत को गिरफ्तार करके जेल में बंद कर दिया गया। इस वाक़े से मार्टिन लूथर किंग शदीद मुतासिर हुए और उन्होंने अमेरिका में पाए जाने वाली नस्ली बर्तरी के ख़िलाफ़ तहरीक शुरू की, इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। उनकी कोशिश कामयाब हुई और इसी बुनियाद पर अमेरिका के कानून में 1964 में तरमीम हुई और उस तरमीम के ज़रिए अमेरिका के स्याह फाम यानी काले शहरियों को भी गोरे शहरियों के बराबर दर्जा दिया गया। दोनों को यकसां दर्जे का शहरी माना गया और ये कहा गया कि सब अब यकसां हुकूक़ के हामिल होंगे। लेकिन ये सिर्फ कागज़ी कार्रवाई थी, अमली तौर पर इसका मुज़ाहरा नहीं हो सका जिस तरह होना चाहिए था। इसी की पादाश में नस्ली बर्तरी के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने वाले एक रहनुमा मालम एक्स का कत्ल कर दिया गया। 3 साल बाद मार्टिन लूथर किंग का भी कत्ल हो गया, यानी 1968 में ये भी कत्ल कर दिए गए और इन सब का कत्ल सफ़ेद फाम शिद्दत पसंदों ने किया था। 2008 में स्याह फाम नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स बराक ओबामा पहली मरतबा वहाँ का सदर बना।
लेकिन वो भी कोई अंदरूनी मामलात में तब्दीली नहीं कर सके। आलमी सियासत को उन्होंने अच्छी तरह चलाया, मशरिक़ वस्ता को तबाह बर्बाद किया जो अमेरिका का मिजाज है, लेकिन अमेरिका के अंदरूनी मसाइल में वो कोई तरमीम नहीं कर सके, कोई तब्दीली नहीं कर सके। सियाह फामों को उम्मीद थी कि ज़िंदगी में पहली मरतबा हमारी नस्ल का एक शख्स सदर बना है, शायद वह हमारे लिए नवेद और मसरत बनकर आए, लेकिन बराक ओबामा तब्दीली करने में, इस्लाहात लाने में नाकाम रहे। 25 मई को मिनीपोलिस में एक अमरीकी शहरी की मौत हो गई। अमरीकी शहरी काले शहरी थे जिनका ताल्लुक़ अफ्रीकी नज़ात की नस्ल से था। वो सोशल एक्टिविस्ट थे और नस्ली बर्तरी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते थे। अमरीकी पुलिस ने उनकी गर्दन पर पाँव रखा और 9 मिनट तक उनकी गर्दन पर पाँव रखकर दबाए रखा। इस दौरान जॉर्ज फ्लॉयड उसका नाम था, वो कहता रहा कि मेरी सांस फूल रही है, मेरी सांस बंद हो रही है, मेरी मौत हो जाएगी, मुझे छोड़ दो। वो ज़िंदगी की भीख मांगता रहा, लेकिन अमरीकी पुलिस ने कोई तवज्जो नहीं दी और 9 मिनट बाद उस शख्स की मौत हो गई। इसी वाक़े के बाद पूरे अमेरिका में तूफ़ान बर्पा हो गया है, एहतजाज हो रहा है। और 1965 में मालम एक्स के कत्ल के बाद जो एहतजाज हुआ था, उसके बाद पहली मरतबा इतना बड़ा एहतजाज अमेरिका में हो रहा है। 12 जून को एक और सियाह शहरी का अमेरिका में कत्ल हो गया। यह कत्ल भी पुलिस के हाथों हुआ, जिसकी वजह से तूफ़ान और बड़े पैमाने पर फैल गया है। अमेरिका में नस्ल परस्ती की तारीख़ है और अभी भी वहाँ नस्ल परस्ती की बुनियाद पर इम्तियाज़ बढ़ता जाता है। यही वजह है कि अमेरिका में सियाह फाम यानी काले शहरियों की तादाद सिर्फ 12% है, लेकिन जेल में उनकी तादाद 33% से ज़्यादा है। अमेरिका में जॉब के कुल 58 सेक्टर हैं, लेकिन उनमें 19 सेक्टर ऐसे हैं जहां जॉब हासिल करने के लिए सियाह फाम शहरियों को बहुत मेहनत करनी पड़ती, बहुत जिद्दोजहद करनी पड़ती है और अक्सर उन्हें इस सेक्टर में जॉब के लिए रिजेक्ट कर दिया जाता है, उन्हें मौका नहीं दिया जाता है। 10 लाख सियाह फाम शहरियों के यानी काले शहरियों को हर साल पुलिस की तशद्दुद से गुजरना पड़ता है। इस तरह की कई मिसालें हैं जहां सियाह फाम शहरियों के साथ अमेरिका में तअस्सुब बढ़ता जाता है। सिलसिला अभी भी जारी है। टारगेट किलिंग का अक्सर निशाना यही सियाह फाम शहरी होते हैं, उन्हें हक़ारत की निगाहों से देखा जाता है। अमेरिका की ये तारीख़ है नस्ली बरतरी की, नस्ली असबियत की, लेकिन ये मामला सिर्फ अमेरिका का नहीं है, बल्कि यही मामला हिंदुस्तान का भी है। भारत में नस्ली बरतरी की तारीख़ हज़ारों साल पुरानी है। दस्तयाब हिस्ट्री के मुताबिक 2500 साल कबल यहाँ आर्याई कौम आई थी। यहाँ आने के बाद उसने पूरे भारत को अपने कंट्रोल में ले लिया, पूरे भारत पर कब्ज़ा कर लिया। यहाँ के जो लोग बसते थे उन सब के लिए एक कानून जारी किया, एक नया निज़ाम मुरतब किया और तमाम लोगों को 4 ग्रुप में तकसीम कर दिया। नंबर 1 बरहमन, नंबर 2 छतरी, नंबर 3 वेश, नंबर 4 शूदर। जो वहाँ से आए थे उनको लिए अपना पहले का 3 ग्रुप तकसीम किया और यहाँ के लोगों के लिए चौथा ग्रुप बना दिया। बरहमन के लिए कहा कि ब्रह्मा भगवान ने ब्रह्मन की तख्लीक सरों से पैदा की है। छतरी की तख्लीक ब्रह्मा ने सीने और बाजुओं से की है, जबकि वेश की तख्लीक पेट से हुई है और शूदर की तख्लीक पाँव से हुई है। चारों का काम भी तकसीम कर दिया गया। बरहमन का काम ये तकसीम किया गया कि बरहमन की ज़िम्मेदारी है पूजा करना, इबादत करना, मजहबी अहकामात की हिफाजत और निगहदाश्त करना और पूरे मामले की सरपरस्ती करना। छतरी को मुल्क का निज़ाम और सियासत की ज़िम्मेदारी सौंपी गई, उन्हें फ़ौज की ज़िम्मेदारी दी गई, यानी सियासत के मामले को छतरी से सौंपा गया। वेश के ज़िम्मे तिजारत करना, खेती करना, बिज़नेस करना जैसा काम सौंपा गया। उसके अलावा जितने काम हैं वो सब के सब शूदर को सौंप दिए गए। एक तरह से शूदर को बकिया तीनों ग्रुप का खादिम और नौकर बना दिया गया। ये सारी चीज़ें मनुस्मृति में मौजूद है और उसी को बीजेपी आरएसएस दोबारा नाफिज करना चाहती है। शूदर के लिए कई तरह के कवानीन मुरतब किए गए और बरहमनों ने या आला ज़ात के तीनों लोगों ने उन्हें अपने मुकाबले में बिल्कुल हकीर, कमतर और पापी गर्दान दिया और उनके बारे में ये कह दिया कि इनको खुदा ताला ने, भगवान ने हमारी पूजा के लिए, हमारी खिदमत के लिए, हमारी सेवा के लिए पैदा किया है और उनको अपने से दूर रख दिया। उनकी बस्ती अलग बसाने का फ़ैसला किया। उनके बारे में कहा कि तुम अगर हमें छू दोगे तो हम नापाक हो जाएंगे, इसलिए तुम्हें यानी शूदरों को हमसे 40 कदम के फासले पर ही रहना है। उनके बारे में यह भी कानून बनाया कि वो ब्राह्मणों को या आला ज़ात के लोगों के खाने के बर्तन को छू नहीं सकते हैं, उनके पानी को छू नहीं सकते हैं। अगर वो ऐसा छुएंगे तो सब के सब बर्बाद हो जाएगा, सब का सब नापाक हो जाएगा। इस तरह का दस्यु ज़ालिमाना कानून उनके लिए बना दिया गया और सबसे बड़ा ये कि उनके लिए कह दिया गया कि वो तालीम हासिल नहीं कर सकते हैं,
پڑھنا لکھنا ان کے لیے ممنوع ہے، یہ شودر کے لیے قانون بنا۔ اسی شودر کو دلت کہتے ہیں یا آج کی اصطلاح میں OBC اور SC ST کہتے ہیں۔ اسی ظالمانہ نظام کے تحت یہ پستے آ رہے تھے۔ جب ہندوستان میں مسلمان آئے تو ان کو کچھ راحت ملی، ان کو کچھ نجات ملا۔ مسلمانوں نے دلتوں کو اپنے ساتھ بیٹھایا، اپنے ساتھ کھانا کھلایا، اپنے ساتھ پانی پلایا اور انہیں برابری کا درجہ دیا۔ مسلمانوں نے کہا کہ ہر ایک انسان کو انصاف، مساوات، آزادی اور تحفظ کا حق حاصل ہے، یہاں کے تمام لوگ ہمارے برابر ہیں۔ چنانچہ اس حسن سلوک کی وجہ سے دلتوں نے اسلام قبول کرنا شروع کر دیا۔ محمد بن قاسم نے سب سے پہلے ہندوستان پر فوج کشی کی تھی۔ وہ جب فوج لے کر آئے تھے تو ان کی تعداد صرف 7,000 تھی، لیکن 2-3 دن بعد ان کے فوج کی تعداد 20-25 ہزار بڑھ کر ہو گئی۔ ان کی فوج میں جو تعداد بڑھی تھی وہ راجہ داہر کی فوج کے لوگ تھے۔ محمد بن قاسم ایسا کرتے تھے کہ دن بھر لڑائی ہوتی تھی اور جب لڑائی شام کو رک جاتی تھی تو رات کو وہ دشمن کے خیمے کا معائنہ کرتے تھے، وہاں جاتے تھے اور دشمن کے مریضوں کو اپنے طبیبوں سے علاج کراتے تھے۔ اس حسن سلوک کی وجہ سے ان کی فوج کے لوگ متاثر ہوئے اور اسلام قبول کر کے وہ محمد بن قاسم کے ساتھ آ گئے۔ کئی مورخین نے لکھا ہے کہ برہم سنگھ، درہم سنگھ اور کئی لوگ جو راجہ داہر کی فوج میں کمانڈر اور سپہ سالار ہوتے تھے وہ محمد بن قاسم کی فوج میں آ گئے۔ مسلمانوں کی 800 سالہ حکومت میں بھی دلتوں کو برہمنوں کے مظالم سے، ان کے ظلم و ستم سے نجات ملی، لیکن یہ سلسلہ اتنا بڑا پھیلا ہوا تھا کہ پھر بھی مکمل طور پر انہیں ظلم سے نجات نہیں مل سکا۔ جس علاقے میں برہمنوں کا یا اپر کاسٹ کا غلبہ تھا ان پر ظلم و زیادتی کا سلسلہ باقی رہا۔ ہندوستان میں جب 1857 میں برٹش امپائر قائم ہوئی تو انہوں نے کئی سارے ریتی رواج کو ختم کر دیا اور دلتوں کو آزادی دلانے کی کوشش کی، لیکن وہ بھی ناکام رہے۔ 1947 میں بھارت آزاد ہو گیا۔ آزادی کے بعد ہندوستان میں نیا دستور مرتب ہوا۔ نئے دستور کے پریمبل میں 4 باتیں شامل کی گئی: آزادی، مساوات، انصاف اور بھائی چارہ۔ اسی کو ایکوالٹی، جسٹس، فریڈم اور فرینٹرنیٹی بولتے ہیں کہ ہر ایک انسان کو آزادی حاصل ہے، مساوات حاصل ہے، ہر کوئی انصاف کا حقدار ہوگا اور بھائی چارہ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ دلتوں کی پسماندگی دور کرنے کے لیے، انہیں انسانی حقوق بحال کرنے کے لیے اور انہیں ذلت و رسوائی سے بچانے کے لیے انہیں ریزرویشن کا حقدار ٹھہرایا گیا کہ جو OBC ہے، SC ST ہے، انہیں ریزرویشن دیا جائے گا ان کی پسماندگی کی بنیاد پر۔ اور اسی وجہ سے دلتوں میں کچھ بیداری آئی، ان میں تعلیم آئی اور سماج میں ان کی شبیہ بہتر ہوئی۔ لیکن آج بھی بہت سارا ایریا ایسا ہے، بہت سارا علاقہ ایسا ہے جہاں دلتوں کی حالت اچھی نہیں ہے، جہاں دلتوں کی پسماندگی دور نہیں ہوئی ہے اور اپر کاسٹ کے لوگ دلتوں کو دبا کر رکھتے ہیں۔ گاؤں محلوں کا حال آپ ابھی بھی جا کر دے سکتے ہیں جہاں وہی سچویشن برقرار ہے جو 200 سال پہلے تھی۔ اس پوری صورتحال کے لیے دلت بھی خود ذمہ دار ہیں جو اپنے حقوق کے لیے آواز نہیں اٹھاتے ہیں۔ امریکہ میں ذرا سا ظلم ہوا سیاہ فام شہریوں پر، وہ سب کے سب سڑکوں پر نکل گئے، احتجاج کر رہے ہیں اور احتجاج کا امریکہ میں اثر یہ ہوا کہ امریکہ کا صدر خفیہ تہہ خانے میں جا کر چھپ گیا، جو بچاؤ اور تحفظ کے وقت استعمال ہوتا ہے۔ ہندوستان میں ایسا نہیں ہوتا۔ ہندوستان میں ہزاروں دلتوں پر ظلم ہوتا ہے، ان کا قتل کیا جاتا ہے، لیکن دلت آپسی اختلاف کے شکار رہتے ہیں، اپنے حقوق کے لیے سامنے نہیں آتے ہیں۔ آج بھی معاملہ ہے کہ اگر کوئی دلت گھوڑے پر سوار ہوتا ہے تو برہمن اس سے مار مار کر پورے گاؤں میں گھماتا ہے۔ اگر کسی برہمن کے گاؤں سے کسی دلت کا بارات گزر جاتا ہے تو پوری بارات کو روک دیا جاتا ہے، انہیں سزا کا حقدار ٹھہرایا جاتا ہے۔ مندر میں اگر کوئی دلت جاتا ہے تو اسے پورے مندر کو دھلوایا جاتا ہے، یعنی مندر میں نہیں جانے دیا جاتا ہے۔ آج کے ہندوستان میں بھی ہو رہا ہے، نسلی برتری یہ جاری ہے۔ اگر تاریخ کی بات کریں کہ دنیا کی تاریخ میں نسلی برتری کے خلاف، نسلی عصبیت کے خلاف سب سے زیادہ کس نے آواز اٹھائی ہے، کس نے کام کیا ہے، تو سب سے پہلا نام آتا ہے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، جنہوں نے نسلی عصبیت اور نسلی برتری کے خلاف ہمیشہ جد و جہد کی اور اس کو ختم کرنے کا فیصلہ دیا۔ اسلام خود اس معاملے میں سب سے آگے رہا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام میں گناہوں کے کفارے کے لیے سب سے زیادہ غلاموں کی آزادی کو بتایا گیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ایک افریقی غلام کو، ایک حبشی غلام یعنی حضرت بلال کو خرید کر آزاد کرایا، انہیں اپنا ساتھی بنایا اور پھر مؤذن کے منصب پر انہیں فائز کیا۔ نسلی برتری کی لڑائی کا یہ پہلا واقعہ ہے اور اس کو انجام دینے والے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اسی طرح حضرت اسامہ بن زید جو غلام کے بیٹے تھے، ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی فوج کا سپہ سالار بنایا اور سپہ سالار بنا کر محاذ جنگ پر روانہ کیا اور یہ میسج دیا، یہ پیغام دیا، ہر کوئی برابر ہے بطور انسان،
ہر ایک کو یکساں حقوق حاصل ہے، آقا غلام کی، عربی اور عجمی کی، گورے اور کالے کی کوئی تفریق نہیں ہے، کوئی فرق نہیں ہے، سب برابر ہیں، سب کو یکساں حقوق حاصل ہے۔ اور اسی کو قرآن کریم نے کہا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، کہ ہم نے تمام بنی آدم کو معظم بنایا ہے، مکرم بنایا ہے، یعنی ہر ایک انسان لائق اکرام ہے، ہر ایک انسان لائق تعظیم ہے۔ انسانیت کی بنیاد پر کسی کو کسی پر کوئی فوقیت نہیں دی جا سکتی ہے۔ فوقیت اور ترجیح کی وجہ علم ہوتی ہے، اگر علم ہے، تقوی ہے، تبھی کسی کو کسی پر فوقیت دی جاتی ہے، کسی کی تعظیم دوسرے مقابلے میں زیادہ ہو سکتی ہے۔ بطور انسان سبھی برابر ہیں، یہی اسلام کا میسج ہے۔ اور اسلام نے ہی دنیا سے نسل پرستی کی عصبیت کو، نسل پرستی کے امتیاز کو اور غلامی کے سلسلے کو ختم کرایا ہے، بند کیا ہے، اور ابھی بھی اسلام کی کوششیں جاری ہیں، دنیا بھر کے مسلمان اس پر عمل پیرا ہے اور اسی کو نافذ کرنے کی ضرورت ہے۔ دنیا بھر کے ملکوں نے پچھلے 50 سالوں میں اسلام کے اس اصول کو اخذ کر کے اپنے قانون میں شامل کیا ہے۔ آج کی تاریخ میں دنیا کے جس ملک کے قانون کو آپ دیکھیں گے وہیں 4 چیزیں آپ کو ملے گی کہ ہر ایک انصاف کا حقدار ہے، ہر ایک برابری کا حقدار ہے، ہر ایک آزادی کا حقدار ہے، ہر ایک تحفظ کا حقدار ہے۔ یہ اصول اور قانون میں چیزیں سبھی ممالک نے اسلام سے ہی لی ہے، کیونکہ اسلام نے ہی کہا ہے تمام انسان برابر ہے، اور یہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم ہے۔ خبر در خبر میں اتنا ہی، اور آج ہم نے یہی بتانے کی کوشش کی ہے کہ جس طریقے سے امریکہ میں نسلی برتری پائی جاتی ہے، نسل کی بنیاد پر امتیاز برتا جاتا ہے، نسل کی بنیاد پر وہاں ایک دوسرے کے ساتھ تعصب سے کام لیا جاتا ہے، وہی معاملہ ہندوستان کا ہے۔ دلتوں پر مظالم کا سلسلہ 2500 سال بعد بھی بند نہیں ہوا ہے، ابھی بھی ان کے ساتھ نسلی بنیاد پر امتیاز برتا جاتا ہے، اور اس کو نافذ کرنے کی دوبارہ کوشش ہو رہی ہے۔ RSS کا پورا منصوبہ منو اسمرتی نافذ کرنے کا ہے۔ اگر ہندوستان ہندو راشٹر بنتا ہے تو منو اسمرتی نافذ ہوگا، اور منو اسمرتی کے مطابق ایک مرتبہ پھر دلتوں کو غلام بنا دیا جائے گا۔ RSS سے مسلمانوں کی دشمنی محض اسی بنیاد پر ہے کہ اسلام نے اور مسلمانوں نے دلتوں کے شعور کو بیدار کیا، انہیں سمجھایا کہ تم انسان ہو، تمہیں بھی برابر کا حق ملنا چاہیے، تمہیں بھی تعلیم حاصل کرنی چاہیے، تمہیں بھی ملک کی پارلیمنٹ میں آنا چاہیے، تمہیں بھی ملک کی عدالت میں جانا چاہیے، تم جج بننے کے حقدار ہو، وکیل بننے کے حقدار ہو، اینکر بننے کے حقدار ہو، ترجمان اور اسپیکر بننے کے حقدار ہو۔ RSS کو مسلمانوں کی اسی بات سے چڑ ہے، اور اس لیے مسلمانوں سے وہ لڑ کر کے یا مسلمانوں کے خلاف ایک پروپیگنڈا کر کے دوبارہ وہ منو اسمرتی کے نفاذ کو نافذ کرنا چاہتی ہے، تاکہ برہمن واد کو عروج حاصل ہو اور دوبارہ دلت ان کے غلام بن جائے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے، آپ کا کیا ریسرچ ہے، آپ کی کیا سوچ ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے۔ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔ ہاں، ایک اعلان کرنا ضروری ہے کہ ملت ٹائمز نے اسلامی تاریخ، اسلامی ہسٹری اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ایک نیا چینل کریٹ کیا ہے، ہسٹری آف اسلام۔ نیچے ڈسکرپشن میں اور پہلے کمنٹ میں لنک موجود ہے، اب جا کر اسے سبسکرائب کیجیے، دوستوں سے اس کا لنک شیئر کیجیے۔